बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताजा होगा ही, साथ ही साथ आपको हैरानी में भी डाल देगा। ये वाकया है अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, एक बे औलाद औरत का और एक अल्लाह के वली का। जी हाँ दोस्तों, और इस वाकये में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वाकये में अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से इंसान का गोश्त मांगा। क्या थी इसके पीछे की वजह और क्यों हुआ था, ये जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो हमारी आपसे गुजारिश है कि इस वाकये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हर वक्त पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम हुआ करते थे। आपको इसीलिए कलीमुल्लाह कहा जाता है कि आप अल्लाह तबारक व ताला से कलाम किया करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि आप अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जा रहे थे अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होने के लिए, कि तभी आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को रास्ते में एक औरत मिली। उस औरत ने आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से आकर पूछा, ऐ अल्लाह के नबी, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी कोई औलाद नहीं है। ऐ अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ ले जा रहे हैं, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, तो आप अल्लाह तबारक व ताला से मेरे बारे में भी पूछिएगा, अर्ज कीजिएगा कि मेरा रब, मेरा परवरदिगार कब मुझे औलाद से नवाजेगा। उस औरत की बात सुनकर आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, मैं अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होते वक्त तुम्हारी बात अल्लाह के हुजूर जरूर पेश करूंगा। उसके बाद आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए, अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम हुए और अल्लाह तबारक व ताला से उस औरत के मुताल्लिक आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तो अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, इसकी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। उसके बाद जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस जाने लगे तो उन्हें उस औरत का ख्याल आ गया और उस औरत के पास जाकर अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से फरमाया, अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया है कि तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं है। जैसे ही उस औरत ने ये सुना तो वो औरत ज़ारो कतार रोने लगी और वो औरत बहुत ज्यादा रोई, मगर क्या करते, कोई चारा भी तो नहीं था। बहरहाल इस बात को वक्त गुजर गया। फिर एक मर्तबा का जिक्र है कि एक दिन एक फकीर उसी औरत के घर के बाहर सदा लगाते हुए जा रहे थे कि मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कोई रोटी दे दे। जैसे ही उस औरत ने उन फकीर की सदा सुनी तो वो औरत फौरन अपने घर से बाहर निकल आई। तो फकीर ने उस औरत से कहा, ऐ औरत, तू मुझे जितनी रोटी देगी अल्लाह तबारक व ताला तुझे उतना ही बेटा देगा। और वो औरत फकीर की बात सुनकर बड़ी खुशी हुई और वो अपने घर में गई और उसने 4 रोटियां लाकर उन फकीर को दे दी। वो फकीर बहुत खुश हुए और वो वहां से दुआएं देते हुए चले गए। और प्यारे दोस्तों, आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि कुछ ही दिन के बाद, कुछ ही साल में अल्लाह तबारक व ताला ने उस औरत को 4 बेटों से नवाज दिया। सुभान अल्लाह। उस औरत को अब तो बहुत ज्यादा खुशी हो रही थी क्योंकि उसके 4 बेटे थे। एक मर्तबा फिर जब वक्त गुजर जाने के बाद अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर के करीब से गुजर रहे थे तो उस औरत ने जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो दौड़ी दौड़ी आप अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर आप अलैहिस्सलाम से पूछने लगी, ऐ अल्लाह के नबी, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरी कोई औलाद नहीं होगी, मेरी किस्मत में कोई औलाद ही नहीं है। ये देखिए आप जरा, अल्लाह तबारक व ताला ने तो मुझे 4 बेटे अता कर दिए हैं। जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सब सुना और देखा तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ी हैरानगी हुई। आप मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होने के लिए और उस औरत के मुताल्लिक आपने अल्लाह तबारक व ताला से पूछा भी कि या अल्लाह, आपने फरमाया था कि उस औरत की तो कोई औलाद ही नहीं होगी, लेकिन या अल्लाह, उसके यहाँ तो 4 बेटे हो गए हैं। ऐ परवरदिगार, ये क्या मामला है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने गैब से अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक बर्तन और एक छुरी दे दी और अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया,
اے موسیٰ علیہ السلام، ہم تمہارے سوال کا جواب بھی دیں گے، لیکن پہلے آپ ہمیں اس برتن میں انسان کا گوشت لا کر دیجئے۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم پا کر وہ برتن اور چھری لے کر وہاں سے بستی کی جانب چل پڑے۔ ایک ایک کر کے سب بستی والوں کو بتایا آپ علیہ السلام نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کا گوشت منگوایا ہے، لیکن تعجب کی بات تھی کہ کسی بھی بستی والے نے گوشت دینے کے لیے صاف صاف انکار کر دیا۔ کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا۔ اور پھر جیسے ہی آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام انسانی گوشت کے لیے ادھر ادھر جا رہے تھے، تبھی آپ کو ایک فقیر دکھائی دیا، اور اس فقیر نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اے موسیٰ علیہ السلام، آپ اس طرح سے پریشان کیوں ہو؟ آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فقیر شخص سے فرمایا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی گوشت منگوایا ہے، مگر کوئی بھی انسانی گوشت یعنی کہ اپنا گوشت دینے کے لیے راضی تک نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس فقیر شخص نے چھری برتن میں سے اٹھائی اور اپنے بدن کے مختلف حصوں سے الگ الگ جگہوں سے گوشت کاٹ کاٹ کر اس برتن کو بھر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ گوشت لے کر پھر سے کوہ طور پر چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہو گئے اور گوشت لے جا کر بارگاہ میں پیش کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عرض کیا کہ بستی میں سے تو کوئی گوشت دینے کے لیے راضی نہیں تھا، پھر ایک شخص نے مجھے مختلف جگہوں کا گوشت دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، تمہیں بستی میں جانے کی ضرورت کیا تھی؟ تم بھی تو ایک انسان تھے، بس یہی تمہارے سوال کا بھی جواب ہے۔ اے موسیٰ، وہ انسان جس نے میرے نام پر تمہیں اپنے بدن کا مختلف حصوں کا گوشت کاٹ کر دے دیا، اسی میرے بندے کے کہنے پر میں نے اس بے اولاد عورت کو 4 بیٹے عطا کر دیے ہیں۔ اے موسیٰ، جب کوئی ہماری راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے تو ہم اس بندے کی دعا پر، اس بندے کے کہنے پر لکھا ہوا بھی بدل دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہ شان ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا کہا کبھی نہیں ٹالتا۔ اور میرے پیارے دوستوں، اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں، اسی لیے ہم ان کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی زبان سے جو نکل جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پورا کر دیتا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء اکرام، تمام اولیاء اکرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء اکرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ تو دوستو، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔